ने ना इमाम हसन से कहा था, बेटा 3 लोगों से मशवरा नहीं करना। हुजूर किससे? तो मैं कंजूस से मशवरा नहीं करना। हुजूर क्यों नहीं कंजूस से मशवरा करना? तो हज़रत अली फरमाने लगे जिसका दिल बड़ा नहीं उसका दिमाग कैसे बड़ा हो सकता? कंजूस बंदा है, खबरदार उससे मशवरा न करना। और फिर फरमाया, पुत्र जो बंदा लालची हो ना, हरीस हो, उससे भी सलाह नहीं करनी। हुजूर क्यों? फरमाने लगे उसका बेचारे का तो दिल हवस के फंदे में फंसा हुआ है कि 4 को 8 कैसे करना है, 8 को 16 कैसे करना है, वो तो खुद उलझा हुआ है, तुम्हें क्या सलाह देगा? और तीसरा हजरत अली ने कहा था, पुत्र बुज़दिलों से मशवरा नहीं करना। जो खुद बुज़दिल है वो तुम्हें बहादुरी वाला मशवरा कैसे देंगे? बुज़दिलों से। तो जिंदगी के अंदर हम ना बच्चों को, अपने दोस्तों को कमजोर करते हो। नहीं कैसे मुल्क में 4-5 जागीरदारों की, बड़े खानदानों की सियासत है, कोई और नहीं आ सकता। समझाने के लिए लिखते हैं, कहते हैं कि वो एक गांव का चौधरी फौत हो गया था, तो बच्चा अपनी दादी से पूछता है, दादी चौधरी फौत हो गया है, तो अब चौधरी कौन बनेगा? तो दादी कहने लगी उसका पुत्र। उन्होंने कहा, माँ अगर वो भी फौत हो गया, कहा उसका पुत्र। वो फौत हो गया, उसका पुत्र। तो दादी कहने लगी, पुत्र सारा पिंड मर जाए तू नहीं चौधरी। उन्होंने बात समझाने के लिए की। तो मैंने उनको ना जब फोन किया, मेरा कुछ ताल्लुक था, मैंने कहा ये आपने गलत बात नहीं की, ये बात दुरुस्त नहीं किया। इसलिए तो मैंने देखा है कि किसी बहुत बड़े इदारे में अगर गरीब का बच्चा पढ़ गया तो वहां मैनेजर लगा हुआ है, और बड़ा आदमी कहलाने वाला जो अपने आप को बड़ी बरादरी से गर्दानता था, उसका बच्चा नहीं पढ़ा तो उसी इदारे के बाहर गनमैन खड़ा है। तो चौधरी आप लोगों को हिम्मत दिलाएं, मेहनत कर, तू कई चौधरी पीछे रह जाएंगे, कई बड़ों के बच्चे पीछे रह जाएंगे, रह जाते हैं। बड़े बड़े पीरों के बच्चे पीछे रह जाते हैं। और बड़े बड़े लोगों की तो मेहनत करनी है, जद्दोजहद करनी, कमजोर ना करें, भरोसा अल्लाह पे, डरे ना, खौफ ना पैदा करें, डिप्रेशन टेंशन का शिकार ना हो, हुजूर के लाए हुए दीन पर यकीन कामिल रखें। खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका मुबारक ये, हुजूर ने एक जंग से वापस आ रहे थे, सहाबा भी साथ थे, तो सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान का तरीका था कि अदबन थोड़ा सा ना पीछे हट के आराम करते, थोड़ा दूर होके लेट गए सहाबा। हुजूर अलैहिस्सलाम को आराम करना था, तो सरकार ने अपनी तलवार मुबारक दरख्त की टहनी से लटकाई और हुजूर आराम करने लगे। एक काफिर आया, उसने देखा वो तलवार लटकी हुई है, उसने हुजूर की तलवार को उतारा। महबूब आराम फरमा, लेकिन करीम महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते, मेरी आंखें सोती है, दिल मेरा जागता रहता है, दिल मेरा जागता है। हुजूर आराम फरमा, उसने तलवार उतारी दरख्त से, नबी पाक पे तलवार तान ली। ये जरा आपने गौर करना है, ये तकरीरें मेरी हम सुन लेते हैं, लुत्फ लेते हैं, लेकिन थोड़ा सा ना तारी करें बात को। यानी रात को पता चल जाए ना छत पे कोई हरकत शुरकत हो रही है, क्या बिल्ली हो, तो बड़े सारे लोग होते हैं जिनका तकिए से मोबाइल भी निकालना मुश्किल हो जाता है। मेरी बात की समझ आ रही? ये ना, ये जवानों में आप अगर नाराज ना हो ना, तो आजकल छिपकली देख के चीखे मारना, ये भी बर्गर फैमिली होने की अलामत है। हाँ, पूरी काकरोच देख के चीखे, क्या बात करते हैं, ये कौन मैदान में निकले, ये आगे बढ़ेगी। वो जनाब वो वीडियो बना के चढ़ा दिया जी, बकरा ज़िबा हो रहा था तो मेरा बच्चा रो रहा था। क्या बात करते हैं आप? इस बच्चे को ताकतवर बनाएं, इसे असाबी तौर पर मजबूत करें, इसे जीना आए, तूफान भी आए तो ये खड़ा रहे, इसे हिम्मत दिलाएं। हम कमजोर करते हैं। अचानक डॉक्टर ने कह दिया कि आपकी रिपोर्टें कहती हैं कि आप नहीं बचेंगे। तो कुछ बंदे तो ऐसे होते हैं सुन के ही खत्म हो जाते, कुछ ऐसे होते हैं जो कहते हैं डॉक्टर जो तू कह रहा है अपने इल्म के मुताबिक कह रहा, होगा वो जो मेरा रब करीम चाहे। ये लोग मजबूत होते, फिक्री तौर पर ताकतवर करे, ज़हनी तौर पर अपने आप। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर उसने तलवार तान ली, हुजूर ने मुकद्दस आंखें खोली, तो हुजूर से कहने लगा, तलवार उसके हाथ है, महबूब आराम फरमा है, हाथ में कोई असला नहीं, दाएं बाएं सहाबा भी कोई नहीं। कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सहाबा है कोई नहीं, तलवार मेरे हाथ में, बताइए अब आपको मुझसे कौन बचाए? एक लफ्ज है जो बंदे को ताकतवर कर देता है, वो लफ्ज हमें नबी पाक ने सिखाया।
نے غور کرنی اور خدا را آج یہ ٹینشن شنشن ساری ڈپریشن ڈال یہ یہاں چھوڑ کے جائیے. چھوٹی چھوٹی باتوں سے پریشان ہو جانا, ہر بات دماغ پہ سوار کرنا, ہر بندے کی, کچھ بندے تو اس قابل ہی نہیں ہوتے ان کی بات سنی بھی جائے, سنی بھی جائے اور ہم جناب میرا سنتے ہی نہیں, دماغ پہ بھی سوار کریں. وہ بندہ تو دیکھنا یار, یہ اس بندے کی بات بھی تو دماغ پہ سوار کرے گا, وہ کرنے والی بات کر. ہر بندے کی. ایک دوست مجھے کہنے لگے بندے گلا بڑی کرتے ہیں, تو میں کہ گلا کرن لی ہوں کرن دو. بھلا دنیا میں چڑھایا کسے جاتا ہے جو چڑھ جاتا ہے, جو چڑھے نہ اسے کوئی چڑھا سکتا نہیں. کرنے نے مجھے غصہ دلایا سی تو میں کیا پھر نکما تو ہوا نا جڑا چٹ کر غصے آ گیا, اس نے دلایا پھر تجھے آ گیا. یہ کیا بات ہے, تیرا حلم کہاں ہے, بردباری کہاں ہے, تو سمجھدار نہ ہوگا, میری بات کو سمجھے. وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کہنے لگا آپ کو کون بچائے گا؟ تو یہ مومن کی شان ہے. نوجوانوں سنو, مومن اور ٹینشن, مومن اور ڈپریشن, مومن اور انزائٹی, یہ ٹینشن ڈپریشن انزائٹی پریشانی, یہ تو وہ لوگ کہتے ہیں جو سمجھتے ہم لوارث ہیں. اور مومن کا تو وارث ہے, اللہ بھی وارث ہے, رسول اللہ بھی وارث ہے, اور دنیا اور آخرت میں وارث ہے. تجھے وہ مجھے نا یہ کرونا کے دنوں میں ایک صاحب مجھے ایک سرکاری جگہ پہ جانا پڑا لیکچر دینے کے لیے ادارے میں, تو کہنے لگے لوگ ڈر بڑھا رہے ہیں, قبر بند ہوتی ہے چاروں طرف سے, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. اور میں نے کہا خدا کے بندے, جو رب ماں کے پیٹ میں زندگی دیتا ہے, کیا بات ہے. اور اگر آپ غور کریں نا تو کبھی کبھی انڈا نکلتے دیکھ, انڈے سے بچہ نکلتے دیکھا آپ نے؟ کوئی چاروں جانب رستہ ہوتا ہے آکسیجن کا, کوئی ہوا کا انتظام, کوئی بندوبست, لیکن کتنا سونا بچہ باہر نکلتا ہے. تو میں نے کہا وہ سونا, تو قبر سے خوف کھاتا ہے, تو قبر سے ڈرتا ہے, اور تیرے میرے رسول نے فرمایا مومن کی قبر تو باغ ہے. کوئی نہیں سمجھ آئی آپ کو میری بات؟ باغ میں تو لوگ خوش ہو کے جاتے ہیں. حضور نے فرمایا مومن کی قبر باغ ہے, کیاری ہے, اور عام کیاری نہیں, روضۃ من ریاض الجنہ, جنت کے باغوں میں سے باغ ہے. اور باغ بھی ایسا ہے کہ جس میں آنکھ کھلے گی تو پہلی زیارت ہی مدینے والے رسول کی نصیب. وہاں جانے سے ڈرنا ہے, وہاں جانے سے ڈرنا ہے. آج پھولے نہ سمائیں گے کفن میں آسی, وہ کہتے ہیں آج تو میں کفن میں ہوں, تو آج تو پھولے نہ سمائیں گے کفن میں آسی, آج پھولے نہ سمائیں گے کفن میں آسی, اس لیے کہ قبر کی رات ہے ان سے ملاقات کی رات. یہ قبر کی رات ہے ان سے ملاقات کی رات. میرے عزیز خوف نہیں, کمزوری نہیں, حضور کی باتوں پر یقین کامل, یہ پہلا حق ہے نبی پاک, مضبوط یقین. اس نے کہا کون بچائے گا آپ کو؟ تو نہ تو محبوب نے کسی گھبراہٹ کا اظہار کیا, نہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دائیں بائیں دیکھا, ادھر دیکھو میری طرف. حضور نہ مسکرائے, اور وہ لفظ ہمیں بتایا جو سب سے زیادہ طاقتور ہے, اور اسے تھام کے رکھنا, کبھی کمزور نہیں پڑو گے. اس نے کہا دائیں بائیں بندہ کوئی نہیں, اسلحہ آپ کے پاس کوئی نہیں, کون بچائے گا؟ تو محبوب مسکرا کے فرمانے لگی مجھے میرا اللہ بچائے گا. بس اس کو یاد کر لو, جس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے اس کا کوئی کچھ بگاڑ سکتا نہیں. بس یہ یاد رکھنا, کام ایسے کرنا جس میں اللہ کی مدد نازل ہو, رب کی مدد کو ناراض نہ کر لینا. اللہ بچائے گا, یہ لفظ کہے محبوب, اس لفظ میں اتنی طاقت ہے, اتنی قوت. جب کہا نا اللہ بچائے گا تو بندہ کانپنے لگا, تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. حضور نے پھر بھی بڑے اطمینان سے امامہ سمیٹا, اٹھ کے بیٹھے, تلوار اٹھائی, اور پھر مسکرا کے فرمایا مجھے تو اللہ نے بچا لیا ہے, اب تو بتا کون تجھے کون بچائے گا؟ تجھے کون بچائے گا؟ قربان.